बाब दोम गुनाह की शनाख्त। सहन में रात की स्याही गहरी हो चुकी थी। ज़ेरब के अंदर जाने के बाद मेहरान के दिल में हसद और तजस्सुस की एक अजीब जंग छड़ी हुई थी। वो नसरीन फूफो के पास जाकर बैठ गया, जिनकी आंखों में यादों के बुझे हुए चिराग जल रहे थे। फूफो, मेहरान ने धीमे लहजे में पुकारा। शब्बीर फूफा का गुस्सा, शहजाद की आंखों में वो सख्ती। ये सब सिर्फ एक दुश्मनी का नतीजा नहीं है। वो क्या आग थी जिसने आपका हंसता बसता घर उजाड़ दिया। नसरीन बीबी ने एक लंबी आह भरी और उनकी नज़रें माजी के दरीचों में खो गईं। मेहरान, ये तब की बात है जब तुम बहुत छोटे थे, बमुश्किल 4 साल के। मैं गर्मियों की छुट्टियां गुजारने गुजरात की हवेली आई थी। तब मेरे 2 बेटे थे, शाज़ीन जिसकी उम्र 10 साल थी और शहजाद जो अभी सिर्फ 2 साल का नन्हा सा बच्चा था। शाज़ीन हवेली के आंगन में तुम्हारे साथ खेला करता था। नसरीन की आवाज़ लर्ज़ने लगी। तब हवेली में खौफ का साया मंडला रहा था। तुम्हारे वालिद रहमान शाह और ज़ेरब के वालिद फैज़ान शाह को मुसलसल धमकियां मिल रही थीं। दुश्मन ख़ास तौर पर नवीद अली शाह हवेली के इस मखसूस कमरे के राज तक पहुंचना चाहता था। वो कमरा जिसकी चाबी नस्ल दर नस्ल तुम्हारे ख़ानदान के बड़ों के पास रहती है। वो थोड़ी देर के लिए रुकें, जैसे वो मंजर अब भी उनके सामने हो। नवीद के गुंडों ने पैगाम भेजा था कि अगर इस कमरे का राज नहीं बताया गया तो हवेली का कोई बच्चा सलामत नहीं रहेगा। तुम्हारे बाप रहमान और चचा फैज़ान शाह दोनों अपनी जगह चट्टान बनकर खड़े रहे। उन्होंने इस राज की हिफाजत को ख़ानदान के खून पर तरजीह दी, क्योंकि वो जानते थे कि वो राज किसी गलत हाथ लग गया तो तबाही आ जाएगी। फिर एक शाम नसरीन के आंसू पलकों से टूटकर गिरे। 10 साला शाज़ीन हवेली के पिछले हिस्से में खेल रहा था कि नवीद के कारिंदे उसे उठाकर ले गए। हम रात भर तड़पते रहे। रहमान और फैज़ान भाई ने ज़मीन आसमान एक कर दिया, लेकिन अगले दिन सूरज तुलू होने से पहले हवेली के बड़े गेट पर एक बोरी पड़ी थी। मेहरान का सांस हल्क में अटक गया। नसरीन ने सिसकते हुए कहा, इस बोरी में शाज़ीन की लाश थी। मेरा 10 साल का फूल जैसा बच्चा सिर्फ इसलिए मसल दिया गया क्योंकि तुम्हारे बाप और चचा ने उस कमरे का राज बताने से इनकार कर दिया था। तुम्हारे फूफा शब्बीर ने उसी दिन कसम खाई थी कि वो इस हवेली का दोबारा रुख नहीं करेंगे। वो इस खून का जिम्मेदार तुम्हारे बाप और चचा की जिद को समझते हैं। मेहरान के माथे पर पसीना आ गया। फूफो, वो कमरा, वो क्या राज है? वो क्या चीज़ है जो इंसानी ज़िंदगी से ज़्यादा कीमती हो गई? मेहरान अभी अपना सवाल मुकम्मल ही कर पाया था कि घर का बड़ा लोहे का गेट एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ खुला। शब्बीर साहब वापस आ चुके थे। उनका चेहरा गुस्से से तमतमा रहा था और आंखों में बरसों की कड़वाहट थी। नसरीन, अभी तक ये मनहूस साए मेरे घर में मौजूद हैं? वो सहन में दाखिल होते ही धाड़े। मैंने कहा था कि उन्हें यहाँ से निकालो। उनकी शक्ल देखकर मुझे अपने शाज़ीन के ज़ख्म फिर से हरे महसूस होते हैं। शब्बीर साहब ने मेहरान की तरफ एक नफ़रत आमेज़ इशारा किया। तुम यहाँ क्या लेने आए हो? अपने बाप की अधूरी वसीयत पूरी करने। मेरा एक बेटा कुर्बान हो गया, क्या अब शहजाद की बारी है? नसरीन बीबी एकदम खड़ी हो गईं। उनका बावकार वजूद एक ढाल बनकर मेहरान के सामने आ गया। उनके लहजे में अब रोब था, बस शब्बीर, बहुत हो गया। आपका दुख मेरा भी दुख है। मैंने अपना बेटा खोया है, अपने जिगर का टुकड़ा मिट्टी में दबाया है, लेकिन उसमें इस बच्चे का क्या कसूर? ये अपने बाप के किए का जिम्मेदार नहीं है। ये मेरा मेहमान है, मेरे भाई की निशानी है, और जब तक नसरीन जिंदा है
اس گھر کی دہلیز سے اسے کوئی دھکے دے کر نہیں نکال سکتا۔ شبیر صاحب نسرین کا یہ روپ دیکھ کر ایک پل کے لیے ٹھٹک گئے۔ صحن میں تناؤ اتنا بڑھ گیا تھا کہ لگ رہا تھا ابھی دھماکہ ہو جائے گا۔ عائشہ اور شہزاد بھی کمروں سے باہر نکل آئے تھے۔ شبیر صاحب نے دانت پیستے ہوئے مہران کی آنکھوں میں جھانکا۔ اگر تم میں غیرت ہے مہران شاہ تو صبح کا سورج نکلنے سے پہلے یہاں سے چلے جانا، میرے گھر کو مقتل مت بناؤ۔ وہ غصے سے پیر پٹختے ہوئے اندر کے کمرے میں چلے گئے اور کواڑ اتنی زور سے بند کیا کہ پوری عمارت تھرا اٹھی۔ نسرین نے کانپتے ہاتھوں سے مہران کا سر چوم لیا۔ تم کہیں نہیں جاؤ گے بیٹا، یہ تمہاری پھوپھو کا گھر ہے۔ صحن کا ہنگامہ ابھی تھما نہیں تھا کہ زینب اور عائشہ اندرونی کمرے میں بیٹھی اس صورتحال پر بات کر رہی تھیں۔ عائشہ کا چہرہ اترا ہوا تھا جبکہ زینب خاموشی سے زمین کو تک رہی تھی۔ زینب آپی، مجھے افسوس ہے کہ پاپا نے اس طرح بات کی۔ وہ برے نہیں ہیں، بس شازین بھائی کی یاد انہیں پتھر بنا دیتی ہے۔ عائشہ نے زینب کا ہاتھ تھام کر صفائی دینی چاہی۔ زینب نے ایک لمبی آہ بھری۔ میں سمجھ سکتی ہوں عائشہ، بیٹے کی موت کوئی معمولی بوجھ نہیں۔ ابھی زینب کی بات مکمل نہیں ہوئی تھی کہ شبیر صاحب طوفان کی طرح کمرے میں داخل ہوئے۔ ان کا پارا ابھی بھی ہائی تھا۔ زینب کو دیکھتے ہی ان کی آنکھوں میں نفرت کے انگارے دہکنے لگے۔ ابھی تک یہیں بیٹھی ہو؟ شبیر صاحب کا لہجہ زہرآلود تھا۔ تمہارے باپ فیضان شاہ اور اس کے بھائیوں نے اپنی آنا کی خاطر میرا گھر اجاڑ دیا اور تم اسی معصومیت سے یہاں بیٹھی ہو؟ تمہارے اسی خاندان نے میرے بیٹے کا خون بیچا ہے اس پر اسرار کمرے کے پیچھے۔ نکل جاؤ یہاں سے، تم سب کی رگوں میں اسی ظالم کا خون دوڑ رہا ہے۔ زینب یہ سن کر سن سی رہ گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ وہ کبھی اس طرح سریعام ذلیل نہیں ہوئی تھی۔ وہ جیسے ہی اٹھنے لگی، ایک مضبوط سایہ ان دونوں کے درمیان آ کر دیوار بن گیا۔ بس کریں پاپا۔ یہ شہزاد تھا جو اپنے باپ کے سامنے آ کر کھڑا تھا۔ شہزاد کی آواز میں ایک ایسی فیصلہ کن سختی تھی جس نے شبیر صاحب کو بھی حیران کر دیا۔ ان کا کیا قصور ہے اس میں؟ پچھلی نسل کی غلطیوں کی سزا آپ اس لڑکی کو کیوں دے رہے ہیں؟ یہ ہماری مہمان ہے، میں مزید اسے یہاں ذلیل ہوتے نہیں دیکھ سکتا، چاہے آپ مجھ سے ناراض ہی کیوں نہ ہو جائیں۔ اسی دوران مہران اور نسرین پھوپھو بھی کمرے میں داخل ہوئے۔ مہران نے دیکھا کہ شہزاد کس طرح زینب کی ڈھال بنا ہوا ہے۔ اسے شہزاد کی یہ ہیرو مین والی حرکت ایک آنکھ نہ بھائی۔ اس کی مٹھیاں خود بخود بھیج گئیں۔ شبیر صاحب نے شہزاد کو غصے سے دیکھا، پھر نسرین اور مہران پر ایک آخری نفرت بھری نظر ڈالی۔ ٹھیک ہے، تم سب مل کر اس دشمنی کو گلے لگائے رکھو، میں اس دم گھٹنے والے ماحول میں نہیں رہ سکتا۔ وہ غصے سے پیر پٹختے ہوئے باہر نکلے اور سیڑھیاں چڑھ کر چھت پر چلے گئے تاکہ وہاں تنہائی میں سو سکیں۔ نسرین پھوپھو ان کے پیچھے بھاگیں تاکہ انہیں منا سکیں۔ عائشہ اور عرفان بھی سہمے ہوئے باہر نکل گئے۔ اب کمرے میں صرف مہران، زینب اور شہزاد رہ گئے تھے۔ زینب نے اپنی لرزتی ہوئی پلکیں اٹھائیں اور شہزاد کی طرف دیکھ کر دھیمی اور بھرائی ہوئی آواز میں کہا، تھینک یو شہزاد، میرے لیے کھڑے ہونے اور میرا ساتھ دینے کے لیے شکریہ۔ میں شاید یہ ہمت نہ کر پاتی۔ شہزاد نے ایک نرم مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلایا۔ شکریہ کی ضرورت نہیں زینب، جو سچ ہے وہ میں نے کہا۔ آپ آرام کریں، یہاں کوئی آپ کو کچھ نہیں کہے گا۔ مہران، جو اب تک خاموش تماشائی بنا ہوا تھا، اس کا ضبط جواب دے گیا۔ شہزاد کا زینب کو تسلی دینا اور زینب کا اتنے پیار سے اسے تھینک یو کہنا مہران کے سینے میں نشتر کی طرح چبھ رہا تھا۔ اس کا حسد، جلزی،
अब उसके चेहरे से आया था। वो एक झटके से इन दोनों के दरमियान आया। उसका रुख ज़ेरब की तरफ था, मगर नज़रें शहजाद पर थीं। शुक्रिया अदा कर लिया हो तो अब थोड़ा आराम भी कर लो ज़ेरब। मेहरान का लहजा बर्फ की तरह ठंडा और कांटदार था। तुम्हें भूलना नहीं चाहिए कि तुम यहाँ किसके साथ आई हो और तुम्हारा मुहाफिज असल में कौन है। किसी के दो जुमले बोल देने से हकीकत नहीं बदल जाती। ज़ेरब ने मेहरान की तपिश महसूस की और उसे जताने के लिए शहजाद की तरफ देखकर दोबारा मुस्कुराई। मेहरान शाह, हमदर्दी और तहफ़्फ़ुज़ में फ़र्क होता है। मेहरान ने शहजाद को ऐसी नज़र से देखा जैसे उसे कच्चा चबा जाएगा। शहजाद ने सूरत हाल भांप ली और खामोशी से कमरे से बाहर निकल गया, मगर मेहरान वहीं खड़ा रहा। वो ज़ेरब के बिल्कुल करीब हुआ और सरगोशी में बोला, शहजाद से हमदर्दी लेना बंद करो ज़ेरब। ये आर्ट और थैंक उत्तराखंड खेल किसी और के साथ खेलना। मेहरान शाह के होते हुए तुम्हें किसी दूसरे के सहारे की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। ये कहकर मेहरान भी तेश में बाहर निकल गया, मगर उसके दिमाग में शहजाद का वो स्टैंड और ज़ेरब का वो थैंक यू किसी जहरीले नाग की तरह रेंग रहा था। वो अब एलिज़ाफ के राज से ज़्यादा इस बात पर परेशान था कि ज़ेरब उसकी दस्तरस से दूर हो रही है। जब कमरा खाली हुआ तो ज़ेरब की हिम्मत जवाब दे गई। शब्बीर फूफा के जहरीले जुमले इसके कानों में हथौड़ों की तरह बज रहे थे। शाहों की नहूसत, बेटा बेचने वाला ख़ानदान। ये अल्फाज किसी खंजर की तरह इसके दिल के पार हो गए थे। वो बिस्तर के कोने पर बैठ गई और सिसकियां उसके हल्क में फंसने लगीं। उसने अपने घुटनों में सर छुपा लिया और ज़ारो कतार रोने लगी। मैंने क्या बिगाड़ा है किसी का, वो खुद कलामी करते हुए सिसकती रही। अगर मेरे बड़ों ने कोई राज छुपाया तो उसमें मेरा क्या कसूर? क्या मेरी शनाख्त सिर्फ यही है कि मैं इस खूनी हवेली की वारिस हूँ? काश मैं किसी आम घर में पैदा होती जहाँ सच के बदले खून न बहाया जाता। वो अपनी तकलीफ में इस कदर डूबी हुई थी कि उसे कदमों की चाप सुनाई ना दी। जैसे ही कमरे का दरवाज़ा होले से खुला, ज़ेरब चौंकी। उसने जल्दी से अपने दुपट्टे के पलों से आंसू साफ किए और चेहरे पर मसनूई इत्मीनान लाने की कोशिश की ताकि किसी को अपनी कमज़ोरी न दिखाए। वो नसरीन फूफो थीं। वो पानी का गिलास लिए अंदर दाखिल हुईं और ज़ेरब की सुर्ख आँखें और लरजते हुए लब देखकर सब समझ गईं। उनका ममता भरा दिल तड़प उठा। उन्होंने गिलास साइड पर रखा और ज़ेरब के पास बैठकर उसे ज़बरदस्ती अपने सीने से लगा लिया। छुपाओ मत मेरी बच्ची, माँ की नज़र से कुछ नहीं छुपता। ज़ेरब ने पहले तो खुद को छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन नसरीन की गर्मजोशी और शफ़क़त पाकर वो दोबारा फूट पड़ी। उसने नसरीन की गोद में सर रख दिया और बच्चों की तरह बलकने लगी। नसरीन फूफो ने उसके बालों में हाथ फेरते हुए निहायत नरमी से कहा, अपने फूफा की बातों का दुख न कर ज़ेरब। वो इंसान बुरे नहीं हैं, बस वो बाप हैं जिसने अपने मासूम बच्चे का लाशा उठाया था। वो तुमसे नफ़रत नहीं करते, वो इस निज़ाम से नफ़रत करते हैं जिसने उनका सब कुछ छीन लिया। तुम तो मेरी शहज़ादी हो, तुम्हारी आंखों में ये आंसू जचते नहीं हैं। उन्होंने ज़ेरब का चेहरा ऊपर उठाया और उसके माथे पर बोसा दिया, बिल्कुल वैसे ही जैसे एक माँ अपनी बेटी को तसल्ली देती है। तुम्हारे बाप और रेहम भाई ने जो किया वो अपनी जगह ठीक था या गलत, मैं नहीं जानती, लेकिन मैं ये जानती हूँ कि तुम इस गुनाह की वारिस नहीं हो। तुम एक पाकीज़ा रूह हो और आज से तुम मुझे अपनी फूफो नहीं, अपनी माँ समझोगी। ज़ेरब को नसरीन की बातों से सुकून मिलने लगा। इसे पहली बार इस अजनबी शहर और अनजाने घर में अपनायत का एहसास हुआ। इसी दौरान दरवाजे की ओट में खड़ा मेहरान ये सब देख रहा था।
اس کا غصہ جو شہزاد کی وجہ سے تھا زینب کے آنسو دیکھ کر پاش پاش ہو گیا تھا۔ اسے زینب کی تکلیف نے اندر تک ہلا کر رکھ دیا تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ کتنی ہی مضبوط کیوں نہ بن جائے، اندر سے وہ اب بھی وہی لڑکی ہے جو اپنے ماضی کے بوجھ تلے دبی ہوئی ہے۔ مہران نے جب کمرے میں قدم رکھا تو اس کے اندر جیسے کچھ ٹوٹ کر بکھر گیا۔ زینب کو یوں نسرین پھوپھو کی گود میں سر رکھے سسکتے دیکھ کر اسے ایسا محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے اپنے وجود کی رگیں کھینچ لی ہوں۔ اس نے ایک گہرا اور بوجھل سانس لیا۔ اس کی آواز میں وہ مخصوص شاہی روب کہیں نہیں تھا، صرف ایک لرزتی ہوئی اذیت تھی جو سماعتوں کو لہولہان کر رہی تھی۔ اس نے نسرین پھوپھو کی طرف دیکھا، مگر اس کی آواز کی تپش براہ راست زینب کے ٹوٹے ہوئے حصار سے ٹکرا رہی تھی۔ پھوپھو، یہاں کچھ لوگ شاید یہ بھول رہے ہیں کہ گناہگار اور بے گناہ میں فرق کیا ہوتا ہے۔ خود کو اس گناہ کی سزا نہیں دینی چاہیے جو ہم سے ہوا ہی نہ ہو۔ نسرین پھوپھو مہران کی آنکھوں میں لکھی اس تڑپ کو خاموشی سے پڑھ گئیں اور زینب کے ماتھے پر بوسہ دے کر کھڑی ہو گئیں۔ نسرین پھوپھو نے مہران کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور نرمی سے بولیں، میں تم دونوں کے لیے ٹھنڈا شربت بنا کر لاتی ہوں، اسے پی کر تھوڑا سکون ملے گا اور دل کی گرمی کم ہوگی۔ وہ یہ کہہ کر کمرے سے باہر نکل گئیں۔ زینب وہیں بستر کے پاس دیوار سے ٹیک لگا کر زمین پر بیٹھ گئی۔ اس کے وجود میں جیسے سخت باقی نہ رہی تھی۔ مہران نے ایک پل اسے دیکھا اور پھر خاموشی سے اس کے بالکل سامنے زمین پر بیٹھ گیا۔ کمرے میں ایک گہرا سکون تھا، مگر وہ سکون بہت کچھ کہہ رہا تھا۔ کچھ دیر خاموشی رہی۔ زینب نے جب اپنی بھیگی پلکیں اٹھا کر مہران کو دیکھا تو مہران کی نظریں پہلے سے اسی پر جمی تھیں۔ وہ اسے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے اس کے دکھ کا مداوا کرنا چاہتا ہو۔ مہران نے نہایت دھیمے اور پرسکون لہجے میں کہا، زینب، یہ لفظ، یہ تانے، یہ تمہارے وجود کو ختم نہیں کر سکتے۔ خود کو اتنا مت توڑو کہ اسے سمیٹنا میرے لیے بھی مشکل ہو جائے۔ مہران کی اس حد سے بڑھی ہوئی اپنائیت اور تسلی نے زینب کو ایک بار پھر الجھن میں ڈال دیا۔ اسے بچپن سے اپنی دیواریں خود کھڑی کرنے کی عادت تھی اور مہران کا اس کے درد میں یوں شریک ہونا اسے غیر مرتاح انکمفرٹیبل کر رہا تھا۔ اس نے نظریں چرا لیں، شاہ صاحب، مجھے تسلیوں کی عادت نہیں ہے۔ میں نے ہمیشہ اپنے زخموں کو خود ہی بھرا ہے اور میں نہیں چاہتی کہ کوئی میرے حصار میں اتنی آسانی سے داخل ہو جائے۔